वीडियो स्किप मत करना है। वीडियो तुम्हारे सामने तुम्हारी तकदीर बदलने के लिए आई है। ये ऐसा वजीफ़ा है जो मैंने बहुत से लोगों को पहले भी बताया और उनके भी वजीफ़ा करने से रिज़्क में हैरत अंगेज़ बरकत आई है। अल्लाह पाक तुम्हें वहाँ से नवाज़ेगा जहाँ से तुम्हें गुमान भी नहीं होगा। अगर आप अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा मालो-दौलत ज़िंदगी में चाहते हैं, रिज़्क में बरकत चाहते हैं, तो एक ऐसी आयत आज आपके साथ शेयर करूँगी जिसे पढ़ते ही आपका काम होगा। तो आपने करना क्या है, अगर ये वजीफ़ा करना चाहते हैं, अमल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आपको क्या पढ़ना है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, बहुत ज़्यादा खुश होंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतें और बरकतें समेट रहे होंगे। तो आज जो वजीफ़ा मैं लेकर के आई हूँ वो पैसों का वजीफ़ा है, मालो दौलत का वजीफ़ा है। आज मैं आपसे जिस टॉपिक पर बात करने वाली हूँ वो तरीका है जिसे आप हलाल तरीके से पैसे कमा सकते हैं और अगर आपके पैसों में बरकत नहीं है तो बरकत भी आ जाएगी, ठीक है। आज हमने पैसों में बरकत और रिस्क में किस तरह से जो है वो बरकत आ सकती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे आपके लिए हलाल सबब पैदा कर सकते हैं, अल्लाह पाक की उन तमाम ब्लेसिंग्स के बारे में आज मैं आपसे इस वीडियो में बात करने वाली हूँ। और बहुत ही ज़्यादा मुजरब अमल लेकर के आई हूँ जो बहुत ही ज़्यादा छोटा-सा है। आपने किस टाइम पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, आपने उस हर चीज़ को गौर से सुन लेना है। इंशाअल्लाह आप दिनों में देखेंगे, जो भी आपकी मुश्किल है, जो भी आपका काम नहीं बन रहा या पैसे नहीं मिल रहे आपको या कोई सबब नहीं बन रहा, आपने बहुत सारे वज़ाइफ करके देख लिए ना, आप अगर आप थक चुके हैं, तो ये वज़ीफ़ा लाज़मी करें। अच्छा, पैसे का लालच होना कोई बात नहीं होती। इस्लाम में भी पैसा बुरा नहीं है। पैसा हो तो आप सदका दे सकते हो। पैसे से आप बहुत ज़्यादा गरीब-गुरबा की मदद कर सकते हो। पैसे आप अल्लाह की राह में इतने खर्च कर सकते हो, अल्लाह को राज़ी कर सकते हो। बात पैसों की नहीं है, बात ये है कि पैसा कमाया हुआ हो हलाल तरीके से और जिसमें अल्लाह की रज़ा शामिल हो। अगर अल्लाह की रज़ा शामिल होगी ना, तो ₹1 में भी अल्लाह पाक बरकत डाल देगा। लेकिन अगर अल्लाह की रज़ा शामिल नहीं होगी ना बरकत डालने में, तो अल्लाह पाक 1 लाख से भी बरकत निकाल लेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। पैसा सब कुछ नहीं होता, रिस्क में आ जाता है आपकी सेहत तंदुरुस्ती और बाकी सारी चीज़ें। तो जो पैसा होता है तो इंसान अल्लाह पाक को भी इस तरह सदका दे करके गरीबों की मदद करके राज़ी कर सकता है। और कोशिशों के साथ-साथ अल्लाह के आगे झुकना तो बहुत ज़रूरी है। सिर्फ़ ये नहीं है कि आप अल्लाह के आगे झुक रहे हो या मेहनत नहीं कर रहे या मेहनत कर रहे हो, अल्लाह पाक को आप भूल कर बैठ गए हो, तो ऐसे फिर काम नहीं होता और अल्लाह पाक ऐसे लोगों को नहीं पसंद करता जो अल्लाह से नहीं माँगता, अल्लाह राज़िक है, अल्लाह के आगे रुजू करो, अल्लाह का कलाम पढ़ो तो बरकत ही बरकत आएगी। बहुत से लोग ये बात करते हैं हम बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं लेकिन पैसे आते हैं पता नहीं चलता कहाँ जाते हैं, बहुत ज़्यादा कर्ज़ हो गया है, इनकम लिमिटेड सी है, बढ़ नहीं रही हमारी, तो उसमें कुछ हमारी गलतियाँ होती हैं। हम वज़ीफ़ा भी कर रहे होते हैं फिर भी लोग आके बोलते हैं इसका मतलब है हमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आर यू आउट ऑफ योर सेंस कि आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और आप बैठे बिठाए आपको आसमान से तो नहीं गिरेगा ना, लेकिन आप वजीफा करोगे तो अल्लाह पाक की मदद आपके साथ आ जाएगी। जब आप नेक नियति से वजीफा करोगे तो हलाल के असबाब पैदा कर दिए जाएंगे, वहां वहां से आपको पैसा मिलेगा जैसे आपको गुमान भी नहीं होगा। अल्लाह पाक की गैबी मदद का यही तो मतलब है कि अल्लाह पाक वहां से आपके लिए पैसों का वसीला बनाता है जहां से आपको आइडिया भी नहीं होता। ठीक है, बहुत से लोग यही चीजें बोलते रहते हैं कि हमारे पैसों में बरकत नहीं है, बहुत लिमिटेड सी इनकम है, वो भी खत्म होती दिखाई दे रही है, बिल्कुल भी हमारे काम में बरकत नहीं है, कर्ज़ इतना ज़्यादा हो चुका है, तो ये बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं ना लोग इस तरह से। तो ये जो वज़ीफ़ा आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये बहुत ही ज़बरदस्त अमल लेकर के आई हूँ, जिसे करने से आप दिनों में देखेंगे आपका काम बन जाएगा और आपकी तमाम परेशानियाँ हल हो जाएँगी, चाहे कर्ज़ की है या चाहे कोई पेमेंट फँसी हुई है या कोई आपके पैसे नहीं दे रहा, फिर देखेंगे आपकी ज़िंदगी कितनी खूबसूरत हो जाएगी और आप मुझे इंशाल्लाह दुआएँ देने पर मजबूर हो जाएँगे। अच्छा, जितनी भी हमारे मसाइल होते हैं ना, इसका ये मतलब नहीं होता कि अल्लाह पाक हमें रिस्क नहीं देता। अल्लाह पाक हमें रिस्क देता है, लेकिन हम अल्लाह से दुआ नहीं करते, हम अल्लाह से बरकत की दुआ नहीं करते। इसलिए हमसे समटाइम्स जो है रिस्क छिन जाता है, हम बरकत की दुआ नहीं करते, हम सदका नहीं देते। हमारे पास अगर पैसा आता है तो हम गरीब-गुरबा की मदद नहीं करते, शुक्र नहीं करते, अल्लाह के आगे झुकते नहीं हैं। तो फिर अल्लाह पाक इंसान को आज़माता है कि ये बंदा मेरी तरफ आ जाए। इस तरह से रिस्क में बंदिश हो जाती है या रिस्क में जो फरावानी ऑलरेडी चल रही होती है, वो ख़त्म हो जाती है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो इंसान को ज़हन में रखनी चाहिए कि कहाँ पे आखिर हमारी मिस्टेक हो रही है, हम बहुत ज़्यादा गुनाह कर रहे हैं जिसकी वज़ह से हमारी दुआएँ कबूल नहीं हो रही, वज़ाइफ कबूल नहीं हो रहे, तो ये हमारी अपनी ही गलती होती है, नहीं तो अल्लाह के कलाम में यकीन जानिए बहुत बरकत है। वज़ीफ़ा बहुत छोटा-सा मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अभी जो आयत आपने इसको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, अभी आपको बताती हूँ और आपने उसी सीक्वेंस में ये जो रिज़्क की दुआ मैंने आपके साथ शेयर करी है, वज़ीफ़ा जो आपने पढ़ना है, वो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी शेयर कर दी है स्क्रीन पर, इसको आप पढ़ सकते हो। आपने इसको किस तरह से पढ़ना है, ये आपको मैं बताती हूँ। उससे पहले देखें, ये दुआ जो है या रज़्ज़ाक़ू रिज़्क माँगने वाले को रिज़्क देने वाले से हम बात कर रहे हैं, किस तरह से हम अपने परवरदिगार को बुला रहे हैं। हमारी शुरुआत ही या रज़्ज़ाक़ू से हो रही है, तो अल्लाह पाक कैसे हमें नहीं नवाज़ेगा, ठीक है? अल्लाह पाक हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, नवाज़ने वाला है। इसका मतलब भी मैं आपके साथ
اس کی ٹرانسلیشن شیئر کروں گی. یا اللہ اے رزق دینے والے، ہے طاقت اور قدرت والے، مجھے پاک حلال اور بے حساب برکت والا رزق عطا فرما. تو یہ کتنی خوبصورت دعا ہے. ہم اپنے پروردگار سے رزق مانگ رہے ہیں اور ہم رزق کے طلبگار ہیں، حلال وسیلے کے، حلال رزق کے اپنے پروردگار سے ہم یہ مانگ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یا رزاق رزق دینے والا. ٹھیک ہے، اور اس میں ایک اور ورڈ ہے ذل قوت المتین، زبردست قدرت والا. ٹھیک ہے، جب ہم اللہ سے، اللہ کے نام سے رزق مانگتے ہیں نا، تو اللہ پاک کو بہت زیادہ برکت ڈال دیتے ہیں، بہت زیادہ برکت شامل ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ وہاں سے وسیلے بنتے ہیں ہمارے رزق کے، جہاں سے ہمیں گمان بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو دعا آپ نے پڑھنی ہے. کس طرح پڑھنی میں آپ کو بتاتی ہوں. اس سے پہلے اس کی 3 شرطیں ہیں. رزق حلال ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کی جو انکم ہے کہاں سے آ رہی ہے، اس کا سورس جو ہے وہ حلال ہونا چاہیے. یعنی آپ کی سورس آف انکم، آپ کی انکم بالکل حلال ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، اس میں صدقہ شامل ہونا چاہیے. صدقہ آپ آلریڈی ادا کر رہے ہو، لیکن اگر آپ صدقہ نہیں دے رہے تو آپ نے معمول بنا لینا. شکر کرنا ہے آپ نے. جتنی بھی آپ کے پاس اللہ کی نعمتیں ہیں، کوئی 3 نعمتیں ہی سے ہی زیادہ نہیں، تو آپ نے ان کو شکر ادا کرنا ہے ڈیلی. یہ جب آپ نے وظیفہ آپ نے کرنا ہے نا شروع، تو یہ چیزیں شامل کرنی ہے اپنی زندگی میں. اینڈ پھر آپ دیکھنا کہ کس طرح سے برکت ہی برکت ہوگی اور آپ کے وظیفے پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کن فرما دیں گے. اب یہ بھی سمجھ لیں آپ نے یہ کب پڑھنا ہے. آپ نے اسے فجر کے بعد پڑھنا ہے 100 مرتبہ. ٹھیک ہے، فجر کے بعد آپ نے پڑھنا ہے. فجر کے بعد آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائمز آپ نے پڑھ لینا ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے یعنی ایک تسبیح کی کر لینی ہے. اور لوگ غلطیاں کہاں پر کرتے ہیں، فجر کی نماز ہی نہیں پڑھتے اور انکم حلال نہیں ہوتی، اللہ پاک کا شکر ادا نہیں کرتے، صدقہ نہیں دیتے. تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ کے وظیفے کے کرنے کو یا آپ کے توکل کو بہت کمزور کر دیتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جسے زندگی میں شامل کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے وظائف پر واقعی کن کہا جائے. اب میں آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں. ہم سب کے لیے جمعے کا دن ہے اور آج ہم نے درود شریف بھی نہیں پڑھا. سب سے پہلے پڑھنا چاہیے تھا مجھے، لیکن چلیں اب یاد آ گیا تو اس کو پڑھ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ٹھیک ہے، آپ نے پڑھا، اس کو ہدیہ کر دیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. ٹھیک ہے، ویسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل بھی ہمارے درود کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہمیں زیادہ سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی طرح سے درود پڑھنا چاہیے. آج جیسا کہ فرائیڈے ہے، لیکن عام ڈیز میں بھی آپ کو ضرور پڑھنا چاہیے. تو ساتھ ہی ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہم سب کے لیے وہ وسائل پیدا کرے جس سے کہ ہم حلال کما سکیں، ہمیں بہت زیادہ کامیاب کرے. میرے جتنے بھی پریشان بہن بھائی مجھے دعا کا کہتے ہیں، آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے، نیک خواہشات کو پورا فرمائے. میری دل سے دعا ہے اس جمعے کے دن کے صدقے آپ کے تمام مسئلوں کو حل فرمائے. جو بیمار ہیں ان کو صحت یاب کرے، جن لوگوں کے بھی جو بھی مسائل چل رہے ہیں ان کو حل فرمائے. آپ نے کمنٹ میں آمین ثم آمین یا رب العالمین لازمی لکھنا ہے اور دل سے دعا کرنی ہے اپنے تمام پریشان بہن بھائیوں کے لیے. اور اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھے اس جمعے کے دن کے صدقے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو آئی ہوپ آپ نے بھی یہ دعا کری ہوگی، تو اللہ پاک ہم سب کے حق میں اس دعا کو انشاءاللہ ضرور قبول فرمائیں گے. ایک بات یاد رکھیں، برکت زیادہ انکم میں نہیں، انکم زیادہ ہونے میں نہیں ہوتی، اللہ کی رضا میں ہوتی ہے. اگر آپ 1 روپیہ بھی ہے نا، اللہ چاہے تو اس میں بہت برکت ڈال دے، اور 1 لاکھ سے بھی اللہ کھین سکتا ہے برکت. یہ بات میں نے پہلے بھی آپ سے کری ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اس طرح سے اس کو پڑھ لینا ہے یقین سے. اللہ پاک کی رضا میں راضی ہونا سیکھے، شکر ادا کرنا سیکھے، اللہ بہت زیادہ نوازے گا آپ کو. اگر آپ کو ویڈیو تھوڑی سی بھی اچھی لگی ہے، آپ نے اسے لائک کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، کمنٹ میں آپ نے آمین ثم آمین یا رب العالمین دعا میں آپ نے لکھ لینا ہے. اس کے علاوہ جو چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو بھی پریس کرے. ہو سکتا ہے ویڈیو کسی کے بھی کام آ جائے، جیسے کسی بھی رشتہ دار کا، کسی بھی آپ کے عزیز کا کام ہو، جیسے آپ کو ثواب ملے گا. مجھے تو ملے گا کیونکہ میں شیئر کر رہی ہوں، آپ فردر شیئر کرو گے نا تو آپ کو بھی ثواب ملے گا. اور بہت سے لوگ دل پھینک کے بیٹھے ہوں گے، تو اللہ کو راضی کرنا سیکھے سب سے پہلے. ٹھیک ہے، میری کوئی بھی بات آپ کو موٹیویٹ کر سکتی ہے، اور آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے کہ آپ کو میری یہ باتیں اچھی لگتی ہے یا نہیں. میں صرف اس لیے یہ باتیں کرتی ہوں کہ جو لوگ بھی پریشان بیٹھے ہوئے اس ٹائم، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اخراجات سے پریشان ہیں، تو میں کہتی ہوں اللہ کے آگے جھکے. میں باتیں اس لیے کرتی ہوں کہ اللہ پاک کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، اس سے اس کی شان کے مطابق مانگا کرے. اس کے علاوہ میں نے آپ سے بات کرنی تھی چینل چیکنگ اور چینل مونیٹائزیشن. یا چینل آپ چاہتے ہو بنوانا، چینل بنوانا چاہتے ہیں تو انسٹا پر کانٹیکٹ کر لے مجھ سے. پیڈ سروس اویلیبل ہے تو میں آپ کو سارا گائیڈ کر دوں گی، تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہو میرے سے. ٹھیک ہے، اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک اس جمعے کے دن کے صدقے میرے تمام پریشان بہن بھائیوں کی مشکلات کو حل فرمائے، اور ہمارے رزق میں بے حساب میں کہتی ہوں برکت آئے ہم سب کے، اور ہم سب کو کامیاب کرے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے جی. اللہ حافظ.